अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं, खैरियत से हैं। एक प्यारी सी सुबह हो चुकी है और यहाँ पर मेरे व्लॉग का आगाज़ हो रहा है आफ्टरनून से। और यहाँ मैं बना रही हूँ गोभी की सब्ज़ी, साथ में मटर, और ये मैं मटर वाले चावल बनाऊँगी और आलू गोभी की सब्ज़ी भी बनाऊँगी। और साथ साथ मेरी वीडियो आप लोगों से शेयर होती जाएगी। और यहाँ पर मैं सबसे पहले बात करूँगी कि मेरे चैनल पर कुछ न्यू सब्सक्राइबर आए हैं जिनका मैं बहुत प्यार से वेलकम करती हूँ और उनका मैं शुक्रिया करती हूँ। और इसी तरह जो मेरे पहले से सब्सक्राइबर मौजूद हैं उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और उनसे यही मैं कहूँगी कि वो मेरा इसी तरह साथ देते रहें और अच्छे अच्छे कमेंट करते रहें और मेरी वीडियो को लाइक करते रहें। चलें जी, आ जाते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आज का टॉपिक थोड़ा सा डिफरेंट है और मुझे लगता है कि मेरी कुछ बहनें इससे थोड़ा सा इख्तिलाफ़ भी करेंगी, डिसएग्री होंगी मेरी इस बात से, लेकिन ये हकीकत ही है। हमारी सोसाइटी में सगे रिश्तों के साथ साथ एक और रिश्ता भी पाया जाता है कि हम मुंह बोले बहन भाई भी बना लेते हैं, मुंह बोले जैसे माँ भी बना लेते हैं, बाप भी बना लेते हैं, और इसी तरह किसी को हम ताया का दर्जा दे देते हैं, किसी को चचा का, और इसी तरह किसी को बड़ा भाई बना लेते हैं, किसी को छोटी बहन बना लेते हैं। देखें, ये सब रिश्ते इनकी इस्लाम में तो बिल्कुल कतन कोई वैल्यू ही नहीं है, इनकी अहमियत ही नहीं है, इनका कोई वजूद ही नहीं है। आपका अपना भाई ही आपका भाई है, जो आपका सगा भाई है वही आपका भाई है, और इसी तरह आपकी बहन ही आपकी बहन है। और इसके अलावा जो भी आपके खून के रिश्ते हैं, सगे रिश्ते हैं, वही आपके रिश्ते हैं। लेकिन हमारे यहाँ ये अक्सर देखने में आता है कि कुछ फैमिलीज़ में बड़ी अच्छी बॉन्डिंग हो जाती है, दोस्ती अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, और अक्सर यही होता है कि जहाँ कई सालों से हम रह रहे होते हैं, मोहल्लेदारी होती है, आना जाना होता है, तो वो फिर औरतें आपस में बहन बहन बन जाती हैं। और इसी तरह जिन लोगों की उनके हस्बैंड्स की फ्रेंडशिप हो जाती है तो उनकी फैमिलीज़ के साथ भी काफ़ी अच्छे फैमिली टर्म्स हो जाते हैं, आना जाना हो जाता है, तो वो भी आपस में भाई भाई बन गए हैं, तो वो उसी तरह एक दूसरे को ट्रीट करते हैं। और सबसे जो गलत काम वो करते हैं ना, वो ये होता है कि वो उन लोगों को बिल्कुल अपने सगे रिश्तों की तरह ही अपने घरों में फ्रीली आने और जाने की इजाज़त उनको मिल जाती है, और वो आराम से एक दूसरों के घर जब दिल चाहा आ रहे होते हैं और जा रहे होते हैं। उनको कोई भी ऐसा नहीं होता कि वो इजाज़त की ज़रूरत, या उनको कोई ऐसा नहीं होता कि वो ड्राइंग रूम में या इस तरह मेहमानों की तरह ट्रीट किया जाए, बल्कि वो एक फ़ैमिली मेम्बर की तरह बन जाते हैं और जब दिल चाहा वो घर के अंदर आ जाते हैं। देखिए, यहाँ पर ये आप अपने आप को तो ख़तरे में डाल ही रहे होते हैं, साथ में अपने बच्चों को भी ख़तरे में डाल रहे होते हैं, उनकी ज़िंदगियाँ भी दाँव पे लगा देते हैं ना। देखिए, आज के दौर में तो सगे रिश्तों में ही प्यार मोहब्बत ख़त्म होता जा रहा है, खलूस ख़त्म होता जा रहा है, तो मुंह बोले रिश्तों में कहाँ से होगा। तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपने जो रिश्ते अपना भाई किसी को बना लिया है ना। अच्छा, कुछ ख़वातीन में ये आदत होती है कि वो बहुत जल्दी घुल मिल जाती हैं दूसरे लोगों से, और बहुत जल्दी फ्रैंक हो जाती हैं, और वो फिर रिश्ते भी बना लेती हैं आपस में, ये मेरा भाई है, ये मेरी बहन है, ये मेरी माँ बन गई है, या इस तरह करके। तो देखें, वो फिर सबसे ज़्यादा नुकसान ऐसे लोग ही उठाते हैं, क्योंकि वो तो बिल्कुल गैर हैं, और उन्हीं लोगों को हम अपने घरों में इतना फ्रीली आने जाने दे देते हैं और आंखें बंद करके उन पर एतबार करते हैं। और यकीन करें, ऐसे कितने ही मामलात होते हैं, कितने ही वाक़यात होते हैं, जो कि ख़ुद मैं अपनी लाइफ में 2-3 वाक़यात ऐसे देख चुकी हूँ, जो कि मुंह बोले रिश्तों से ही लोगों को नुकसान उठाना पड़ा है, इंतहाई नुकसान उठाना पड़ा है, क्योंकि ऐसे लोग ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं। वो इसलिए कि देखें, एक तो उनका आपके साथ कोई ऐसा रिलेशन नहीं होता, खूनी रिश्ता नहीं होता उनके अंदर। आप देखेंगे कि आपके लिए कोई मोहब्बत और जज्बात नहीं होते, वो सिर्फ दिखावा कर रहे होते हैं या सिर्फ आपसे फ़ायदा उठा रहे होते हैं। आप अपनी मोहब्बत में, नादानी में, खलूस में उन्हें इस्तेमाल हो रहे होते हैं उनके हाथों, और आप देख रहे होते हैं कि वो आपसे सिर्फ फ़ायदा उठा रहे होते हैं, और जब उनको मौका मिलता है कि वो आपको नुकसान भी पहुँचा सकते हैं। यहाँ पर मैं एक वाक़या शेयर करना चाहूँगी, लेकिन फिर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। मैं बिल्कुल शॉर्ट करके बता देती हूँ कि जब हम बिल्कुल छोटे होते थे ना, बिल्कुल हमारे बचपन में, हमारे नेबर्स में एक फ़ैमिली रहती थी। उनकी सिर्फ 2 बेटियाँ थीं और 2 उनके बस वो माँ बाप थे, लेकिन उनके यहाँ ना कोई उनका भाई नहीं था। उन बच्चियों को काफ़ी शौक़ था कि हमारा कोई भाई हो, तो उन्होंने इसी तरह रिश्तेदारों में किसी जो उनके फ़ादर के कुछ जानने वालों में
ایک لڑکا ہوتا تھا اس کو اپنا منہ بولا بھائی بنا لیا تھا، اور اس کو اپنے ہر فیملی میٹر میں، مسئلوں میں، اور جو بھی انہوں نے کوئی فیصلے کرنے ہیں تو اس میں اس کو بلایا جاتا اور اس کو بڑی اہمیت دی جاتی، اور اسی کے ہی مرضی سے سارے فیصلے کیے جاتے۔ اسی طرح پھر جو بڑی بیٹی کا رشتہ کرنے لگے تو اس میں بھی اسی کی مرضی شامل تھی، اسی نے ہی سارا رشتہ دیکھا، سب کچھ کیا۔ اور پھر اس کے بعد شادی ہو گئی، اور شادی میں اس نے، کیونکہ وہ رشتہ بھی اسی نے کروایا تھا، تو اس نے بتایا کہ لڑکے والوں کی یہ ڈیمانڈ ہے، یہ ڈیمانڈ ہے۔ کافی چیزیں جہیز میں دی گئیں اور سب کچھ زیورات کافی زیادہ دیے گئے، اور یقین کریں وہ لڑکی ہارڈلی 2 یا 3 بار سسرال گئی ہوگی ٹوٹل، اور 10 سال تک وہ لڑکی ایسے ہی اپنے میکے میں بیٹھی رہی۔ کوئی سسرال سے اس کو لینے نہیں آتا تھا، نہ اس کا ہسبینڈ، نہ ہی کوئی ان لاز میں سے، اور اسی طرح اس کا ٹائم گزرتا گیا اور لاسٹ میں اس کو ڈیورس ہی ہو گئی، اور ڈیورس بھی اسی شرط پر ہوئی کہ سارا سامان ہم رکھیں گے تو ہی لڑکی کو ڈیورس دی جائے گی۔ اور پھر اس کے کچھ ہی عرصے کے بعد جو وہی منہ بولا بھائی تھا، اس نے اپنی سگی بہن کو اسی لڑکے کے ساتھ، اس کے ساتھ شادی کر دی اور اپنا بہنوئی بنا لیا۔ وہ سارا سامان اس کی اپنی بہن نے یوز کیا۔ یہ تو صرف ایک واقعہ ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے، آپ غور کریں گے نا، ہمارے معاشرے میں کتنے ہی ایسے واقعات ہیں۔ جو لوگ اپنے منہ بولے بھائی بنا لیتے ہیں، پھر ان کی بیویوں کو بھابھی بنا لیتے ہیں، ان سے اپنے راز و نیاز کی باتیں کرتے ہیں، جو بھی اپنے ذاتی معاملات ہوتے ہیں وہ بھی ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں۔ یقین کریں موقع ملتے ہی یہ رشتے آپ کو نا ڈس لیتے ہیں، آپ کو انتہائی نقصان پہنچاتے ہیں، پوری زندگی برباد ہو جاتی ہے۔ سر یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ جو بہن جیسی بیسٹ فرینڈ ہوتی ہے وہی شوہر کے ساتھ فرینڈ شپ کر کے اور کچھ بھی کر کے وہ پھر وہی سوتن بن جاتی ہے۔ اکثر یہ بھی واقعات دیکھنے میں آتے ہیں کہ دوستوں کو بہت زیادہ جو لوگ اپنے گھروں میں انوالو کر لیتے ہیں، آنا جانا، اور ہر کسی سے ان کا فرینک ہو جانا، ملنا، یہ سب چیزیں نا نقصان دیتی ہیں۔ ہمارے دین نے جو یہ سب محرم نامحرم کا رشتہ بنایا ہے نا، یہ کسی وجہ سے ہی بنایا ہے کہ ہمارے گھروں میں ایک لمٹ رہے اور جو ہمارے رشتوں میں خرابیاں پیدا نہ ہوں۔ تو لہٰذا ان چیزوں میں احتیاط کی جائے اور اس سے بچا جائے، تاکہ پھر ہم کسی بھی بڑے نقصان سے بچ سکیں، اور اپنے بچوں کو ان رشتوں میں خدارہ انوالو نہ کریں۔ اگر آپ نے اپنا بھائی کسی کو بنا لیا ہے نا، تو وہ بچوں کا ماموں بالکل بھی نہیں ہے، وہ ان کا کچھ بھی نہیں لگتا، اور ہو سکتا ہے کہ وہ موقع ملتے ہی بچوں کو نقصان بھی پہنچا دے کسی بھی طرح سے۔ تو احتیاط کریں اور اپنی آنکھیں کھلی رکھیں، اور یہ غلطیاں بالکل بھی نہ کی جائیں کہ ہم خواہ اسی طرح کسی کو بھی اپنے گھروں میں آنے جانے کی اجازت دے دیں۔ اور اسی طرح جو یہ منہ بولے رشتے ہوتے ہیں، ہم ان سے کیا کرتے ہیں کہ اپنے ہر مسئلے مسائل ڈسکس کرتے ہیں، جو بھی ہماری خوشیاں ہیں، کامیابیاں ہیں، اور جو بھی ہم نے حاصل کر لیا ہے، ہر طرح سے ریلیٹڈ، کاروباری ہے، خاندانی ہے، ہر طرح کے مسائل اور پھر خوشیاں ہم ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں۔ اور تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم اپنے گھر کے راز خود ہی باہر کے لوگوں کو بتا رہے ہوتے ہیں، تو وہ پھر پرسنل نہیں رہتا۔ اور اسی طرح یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کے مسائل بھی ڈسکس کرتے ہیں، اور ایسے لوگ اس لیے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں کہ دیکھیں ان کو سب پتہ ہوتا ہے کہ کون سا فیملی ممبر کہاں پر جا رہا ہے، اس کا آفس کہاں ہے، بچے کون سے اسکول میں پڑھتے ہیں، کس وقت گھر آتے ہیں، ہسبینڈ کس وقت گھر آتا ہے، گھر پر کون کون ہوتا ہے، یہ سب چیزیں ان لوگوں کو پتہ ہوتی ہیں، اور یہ بالکل غیر ہوتے ہیں، ان کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا، اور یہ کوئی بھی ایسی حرکت کر سکتے ہیں جس کا کوئی ازالہ نہیں ہو سکتا۔ تو لہٰذا احتیاط کی جائے، اور میری ویڈیو بنانے کا مقصد بھی صرف اور صرف اویئرنیس دینا تھا۔ اور ہم جب ہر ٹاپک پر بات کر لیتے ہیں ہاؤس وائف سے ریلیٹڈ، گھر کے ہر معاملات میں، جیسے کہ گھر کے مینجمنٹ سے لے کر کلیننگ ہے، کوکنگ ہے، سیلف کیئر ہے، بچوں کے ساتھ ان کی بانڈنگ کیسے بنائی جائے، ہسبینڈ کے ساتھ رشتہ کیسے اسٹرانگ کیا جائے، ان لاز کے ساتھ، ہم ہر طرح سے بات کر لیتے ہیں، لیکن اس ٹاپک پر ہم بات کبھی نہیں کرتے، کیونکہ یہ دیکھیں ہمارے معاشرے میں ایک انتہائی یہ غلط کانسیپٹ ہے کہ جس سے بھی آپ کی اچھی دوستی ہو گئی ہے، اچھی بانڈنگ ہو گئی ہے، انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے، تو آپ نے اس کو ایک رشتے کا نام دے دیا، کسی کو بھائی بنا لیا، کسی کو بہن بنا لیا، یا کسی کو ماں کا درجہ دے دیا، یا کسی کو باپ کا درجہ دے دیا، اور اس کو پھر اسی طرح آپ نے ٹریٹ کیا۔ یہ انتہائی غلط ہے۔ ایسا نہ ہونا کہ پھر کوئی بہت بڑا نقصان ہو جائے اور پھر بعد میں سوائے پچھتاووں کے کچھ بھی ہمارے پاس نہ رہے۔
امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔